हम आपको ये बताना चाहते हैं कि सरदार अख्तर से पूछते हैं, सवाल करते हैं कि हमारा सौदा उसने क्यों किया। 2.5 साल इमरान खान के साथ मिल के इन्होंने हुकूमत के मज़े लिए और हुकूमत साथ मिल के इन्होंने 10 अरब रुपए का फ़ंड लिया। हम इनसे पूछते हैं कि ये 10 अरब रुपया बलूचिस्तान में कहाँ लगाया गया। 6 नकाती प्रोग्राम इन्होंने पेश किए थे। 6 नकाती प्रोग्राम के ऊपर क्या अमल दरामद हुआ, आज दिन तक इस पर खामोशी है। हम इससे पूछते हैं कि रेकोडेक और ग्वादर का जो इनकी गवर्नमेंट में इनसे मकसद दूसरों के हाथ चले गया और इन्होंने कोई आवाज़ ना उठाई। हबीब जालिब साहब की मिसेज़ हैं, हमारी फ़ीमेल्स की सूबाई अपना डिस्ट्रिक्ट की सदर भी थी वो, और एक्टिव औरत है, लेकिन उसको भी हमारे साथ इसी तरह दवार के साथ लगाया गया और उसे कोई अहमियत ना दी गई, जबकि हबीब जालिब की पार्टी का बानी रुकन था, बनाने वालों में था और उसकी बहुत सी कुर्बानियाँ थी। बीएमपी में हमने देखा कि यहाँ पे एक मखसूस टोला था जो सरदार के इर्द गिर्द रहता है और अपनी मनमानी करता है। पार्टी में कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि इंसान बोले कि जो है इसमें होता है। इधर तक कि पार्टी का जो इलेक्शन होता है वो भी सिलेक्शन से होता है। मैं ज़ुबैर जान, बलूचिस्तान नेशनल पार्टी का प्रोफेशनल सेक्रेटरी साबका, हमने 2017 में हाज नवाबज़ादा हाजी लश्करी के साथ बलूचिस्तान नेशनल पार्टी में शमूलियत की, इस नज़रिए से कि बलूचिस्तान के हकूक़, साइल वसाइल और बलूचिस्तान के हक़ के बारे में हम आवाज़ उठाएंगे। लेकिन अफसोस से कहना पड़ता है कि इस तरह ना हुआ। 2017 में बीएमपी में नवाबज़ादा हाजी लश्करी के साथ बीएमपी में शमूलियत की। शमूलियत करने के बाद हमने नवाबज़ादा जो एक कबायली रहनुमा भी है उसको और उसके साथियों को मुसलसल बीएमपी ने दवार के साथ बिल्कुल लगा दिया। इसके बाद हम परेशान थे कि हम क्या करें। हम आपको ये बताना चाहते हैं कि सरदार अख्तर से पूछते हैं, सवाल करते हैं कि हमारा सौदा उसने क्यों किया। 2.5 साल इमरान खान के साथ मिल के इन्होंने हुकूमत के मज़े लिए और हुकूमत साथ मिल के इन्होंने 10 अरब रुपए का फ़ंड लिया। हम इनसे पूछते हैं कि ये 10 अरब रुपया बलूचिस्तान में कहाँ लगाया गया। दूसरी बात, 6 नकाती प्रोग्राम इन्होंने पेश किए थे। 6 नकाती प्रोग्राम के ऊपर क्या अमल दरामद हुआ, आज दिन तक इस पर खामोशी है। उसके बाद हम इससे पूछते हैं कि रेकोडेक और ग्वादर का जो इनकी गवर्नमेंट में इनसे मकसद दूसरों के हाथ चले गया और इन्होंने कोई आवाज़ ना उठाई। और उसके बाद वाहिद बंदा बलूचिस्तान में नवाबज़ादा हाजी लश्करी रसानी था जिसने सबसे पहले रेकोडेक और ग्वादर पे आवाज़ उठाई और हर प्लेटफार्म पे ये आवाज़ उठाता रहा। हम आपको बताना चाहते हैं कि वक्तन वक्तन साथियों की उससे हमें हमेशा पार्टी में वो अहमियत नहीं दी गई। फिर आइन में एक चीज़ इन्होंने बताई थी हमें, जब आइन बना कि आइन में डोमिसाइल के लिए हम आवाज़ उठाएंगे और जितने डोमिसाइल हैं जो बलूचिस्तान यहाँ पे कहलाते हैं उनको लोकल का दर्जा दिया जाएगा, लेकिन इस पे कोई आवाज़ ना उठाई गई। और इसके बाद जब आवाज़ ना उठाई गई, ना किसी असम्बली के फोरम में ना किसी और जगह पे इसको उन्होंने हाईलाइट किया है, और ये इसी तरह जो है ना डोमिसाइल का मसला उसी तरह स्टॉप है। उसके बाद मैं आपको बताना चाहता हूँ कि गुज़श्ता दिनों में सेनेट का इलेक्शन किया, जब सेनेटर बने हैं तो सेनेट में एक पार्लिमानी बोर्ड बनता है। पार्लिमानी बोर्ड में मकसद एक बोर्ड बनाते हैं और वो उसको
اپلیکیشن دیتا ہے اس کو نامینیٹ کرتے ہیں، لیکن ایسا نہ ہوا۔ اس میں ایسے شخص کو بھی ایک کو ٹکٹ دی گئی جس نے نہ کوئی اپلیکیشن بنائی، نہ سرکار کو فیس جمع کی پارٹی کے لیے، اور اسے سینیٹر کی ٹکٹ دے دی گئی۔ پھر اس کے بعد سینٹ کے لیے 2 سینیٹر بنائے گئے جن کی آواز آج دن تک بلوچستان کے حقوق کے لیے نہ سنائی دی گئی، جس میں ایک شخص ایسا بھی ہے جس کو 1 گھنٹہ پہلے پارٹی میں شمولیت کی اور اسے سینیٹر بنا دیا گیا۔ اس کے علاوہ جو عرصہ دراز سے اس چیزوں میں مقصد پارٹی کے لیے سٹرگل دے رہے ہیں، قربانی دے رہے ہیں، ان کو نظر انداز کیا گیا۔ چھوٹی جیسی مثال آپ کو دیتا ہوں کہ ہمارے ساتھ حبیب جالیب صاحب کی مسز ہیں، ہماری فیمیلز کی صوبائی اپنا ڈسٹرکٹ کی صدر بھی تھی وہ، اور ایکٹیو عورت ہے، لیکن اس کو بھی ہمارے ساتھ اسی طرح دوار کے ساتھ لگایا گیا اور اسے کوئی اہمیت نہ دی گئی، جبکہ حبیب جالیب کی پارٹی کا بانی رکن تھا، بنانے والوں میں تھا، اور اس کی بہت سی قربانیاں تھیں، لیکن اس کی مسز کو بھی انہوں نے دوار کے ساتھ لگایا اور انہیں آگے نہ لائے، اور ایسے بندے کو لائے آگے جنہوں نے 1 گھنٹہ پہلے پارٹی میں شمولیت کی اور انہیں سینیٹر آج بنا دیا گیا۔ نوابزادہ حاجی لشکری نے جب پارٹی میں ہم نے شمولیت کی تو انہوں نے تمام جتنے ساتھی تھے اس کے اپنے 2 ساتھی، قوم والے، دوسرے، ان کو سب کو آمادہ کیا کہ آپ نے بی ایم پی کا ساتھ دینا ہے۔ اس میں ایسے دوست بھی تھے جنہوں نے بی ایم پی سے ناراض تھے، لیکن حاجی صاحب نے ان کو منا کے لایا اور بی ایم پی کے لیے کام کرنے کے لیے مجبور کیا، اور انہوں نے بی ایم پی کے لیے کام کیا، اور تمام بلوچستان کے حلقوں میں انہوں نے اپنا ووٹ بی ایم پی کو دیا۔ لیکن اس کے باوجود بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ بی ایم پی کے جتنے ساتھی تھے ان کو ایک مخصوص ٹولے نے جو ہے نا دوار کے ساتھ لگانا شروع کر دیا۔ آخر میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہم مجبور ہو گئے اس چیز سے، اور ہمارے جتنے یونٹس ہیں ہم اپنی طرف سے یہ بتانا چاہتے ہیں کہ انہوں نے مشترکہ ایک فیصلہ کیا اور بی ایم پی سے علیحدگی کا اظہار کیا، اور علیحدگی کا آج ہم اعلان کرتے ہیں، جس میں عیسیٰ نگری کے ہمارے 3 یونٹس ہیں، ڈان باسکو کا یونٹ ہے، اولڈ بی ایم سی کا یونٹ ہے، بروری کا یونٹ ہے، سپینی روڈ بابا پہلوان زیارت کا یونٹ ہے، ہمارا یونیورسٹی کا یونٹ ہے، اور اس کے علاوہ نواں قلی فیس 1، بشیر آباد فیس 2، یوحنا آباد، سینٹ ٹریزا اسکول، مشرق لائن، شاہ زمان روڈ، بستی پنچایت، مشن ہاسپٹل کا ایک یونٹ تھا ہمارا، اور سپینی روڈ کا کیا نہیں۔ اس کے علاوہ یہ تمام ساتھیوں نے مشورہ کر کے اس سے ہم نے بی ایم پی سے علیحدگی کا اظہار کیا ہے، اور آج کے بعد ہمارا بی ایم پی سے کوئی تعلق نہ ہے۔ بی ایم پی میں ہم نے دیکھا کہ یہاں پہ ایک مخصوص ٹولہ تھا جو سردار کے ارد گرد رہتا ہے اور اپنی منمانی کرتا ہے۔ پارٹی میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ انسان بولے کہ جو اس میں ہوتا ہے، ادھر تک کہ پارٹی کا جو الیکشن ہوتا ہے وہ بھی سلیکشن سے ہوتا ہے، الیکشن نہیں ہوتا، سلیکشن کی جاتی ہے، اپنے من پسند لوگوں کو لا کے پارٹی کے عہدہ دیا جاتا ہے ڈسٹرکٹ میں اور باقی عہدوں میں۔ تو اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ مخصوص ٹولہ ہے وہی اس کو رن کر رہے ہیں۔ وہ اس لیے کرنا چاہ رہے تھے کہ یہاں پہ جب سردار صاحب آتا ہے تو پارٹی ایکٹیو ہو جاتی ہے، جب سردار صاحب چلے جاتا ہے ایکٹیو بالکل پارٹی ختم ہو جاتی ہے۔ ان کو یہ ڈر تھا کہ یہاں پہ ایک آدمی ایسا ہے جو سیاسی سوجھ بوجھ رکھتا ہے اور پارٹی کو آگے لے جائے گا اور ہماری اہمیت ختم ہو جائے گی۔